पास है ऑक्सफोर्ड का I2P कन्वर्टर, जिसको करेंगे कैलिब्रेशन करेंगे। ये I2P कन्वर्टर है जो 4 to 20 मिलियन पेयर को 3 to 15 PSI में कन्वर्ट करेगा। तो यहाँ पे हम इसके इलेक्ट्रिकल कनेक्शन देंगे। ये इसकी इनपुट सप्लाई है, यहाँ पे लिखा हुआ है इनपुट सप्लाई, यहाँ पे ये आउटपुट है, ये इनपुट है, यहाँ पे सप्लाई हम देंगे जो हम रखेंगे 20 PSI, और ये इसकी आउटपुट है, यहाँ पे 3 to 15 PSI आउटपुट होगी। और यहाँ पे ये जो दो पॉइंट है इनको ब्लाइंड किया हुआ है, यहाँ पे हम प्रेशर गेजेस भी लगा सकते हैं, जहाँ पे हम इनपुट सप्लाई और आउटपुट सप्लाई देख सकते हैं। जैसा कि इसके ऊपर यहाँ पे ये दो गेजेस लगी हुई हैं, ये है, और यहाँ पे आउटपुट पर भी गेज लगी हुई है। अभी हम इसको कैलकुलेट करते हैं और यहाँ से चेक करते हैं कि इसमें सबसे पहले ये देख लेते हैं कि इसमें कौन कौन से पार्ट्स लगे हुए हैं। ये इसका कवर है जिसके ऊपर दो स्क्रूज हैं, ये हमने खोल ली हैं और इसको हम यहाँ पे रख लेते हैं। और यहाँ पे इसके अंदर कुछ इस तरह से पार्ट्स नज़र आएंगे आपको। ये इसमें कॉइल है, ये इस पे ये इलेक्ट्रिकल कनेक्शन आ रहे हैं, ये कॉइल है। और ये इसके ऊपर यहाँ पे ये है बेलो लगी हुई है, और ये इसका ज़ीरो सेटिंग का नॉब है, यहाँ से हम इसका ज़ीरो सेट कर सकते हैं। और यहाँ से हम ये जो नट लगे हुए हैं, यहाँ से हम इसका स्पैन सेट करेंगे यहाँ से। और ये जो यहाँ पे स्क्रू लगे हुए हैं, कोशिश ये करनी है कि इसको आपने नहीं छेड़ना। इसको अगर आपने छेड़ दिया तो ये काफ़ी कम्प्लेक्स काम है और मुश्किल है। तो कोशिश ये करें कि इसको आप कभी भी ना छेड़ें, क्योंकि इसको दोबारा से सेट करना और कैलिब्रेशन पे लेके आना ये काफ़ी टाइम लेगा और काफ़ी मुश्किल चीज़ है। और कॉइल को आप कैसे चेक कर सकते हैं, ये कॉइल को चेक करने के लिए मैंने पहले वीडियो बनाई थी, उसमें भी आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो कॉइल लगी हुई है, इसको भी हम चेक करेंगे कि ये कॉइल कैसे चेक कर सकते हैं कॉइल ठीक है या नहीं है। तो अब हम इसके यहाँ पे कनेक्शंस लगाते हैं। ये इसका रेड है, यहाँ पे पॉजिटिव कनेक्शन लगाएंगे, यहाँ पे नेगेटिव कनेक्शन लगाएंगे। ये मेरे पास मीडियम सोर्स है, और मीडियम सोर्स को कैसे इस्तेमाल करना है इसकी वीडियो भी मैंने पहले बनाई हुई है। तो मीडियम सोर्स से हम अब इसको पावर अप करते हैं। ये मीडियम सोर्स है, मैं इसको पावर अप करता हूँ। अभी ये ऑन हो गया है, 25%, ये 50%, 75% और 100%। अब हम कैसे चेक करेंगे इसमें कि ये कॉइल ठीक काम कर रही है नहीं। तो यहाँ से हम देखेंगे, यहाँ से हमें पता चलेगा कि कॉइल सही काम कर रही है या नहीं कर रही। तो यहाँ से मूवमेंट होगी जो बहुत ही कम होगी, जो हमें बहुत ध्यान से देखने पर नज़र आएगी। अब हम इस कॉइल को यहाँ से इसकी मूवमेंट को नोट करेंगे, क्या ये मूवमेंट कर रही है या नहीं। इसमें बहुत कम मूवमेंट होती है, जो कि बहुत ही गौर से जब हम देखेंगे तो ये हमें नज़र आ जाएगी। शायद वीडियो में सही तरह से नज़र ना आए, लेकिन जब आप इस पे काम कर रहे हों तो यहाँ पे आपको ये नज़र आ जाएगी। अगर ये कॉइल ठीक है तो हम अगले फंक्शन की तरफ जाएंगे। अगर ये कॉइल सही नहीं काम कर रही तो कॉइल रिप्लेस करना पड़ेगी। लेकिन इस वक्त इसकी कॉइल सही काम कर रही है, तो हम आगे जाते हैं कि ये कैसे चेक करेंगे, इसकी कैलिब्रेशन कैसे करेंगे, जो हमारा मेन पॉइंट है कि इसको कैलिब्रेट कैसे करना है। तो अब हम इसकी सप्लाई जो है एयर सप्लाई, वो हमने कनेक्शन यहाँ लगाया हुआ है, यहाँ पे दे देंगे। इस प्रेशर पे जो हमने सप्लाई यहाँ पे दी हुई है, इसको हमने 20 PSI के ऊपर सेट किया हुआ है। 4 मिलियन पेयर हमने इसको सिग्नल दिया हुआ है, और इसको यहाँ पर आउटपुट इसकी अभी 3 PSI नहीं है। तो अब मैं आपको ये बताऊंगा कि हमने इसको ज़ीरो को कैसे सेट करना है। तो ज़ीरो सेट करने के लिए मैंने पहले भी बताया था कि यहाँ पे इसका एक नॉब है, यहाँ ये ज़ीरो है, इसके ऊपर यहाँ लिखा हुआ भी है ज़ीरो, और यहाँ पे ये ज़ीरो है। तो जैसे ही हम इसको क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो इसका आउटपुट प्रेशर जो है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा।
ہم اس کو بڑھاتے جائیں گے اور اس کو 3 PSI پہ لے جائیں گے. اس کو تھوڑا آہستہ آہستہ گھمائیں گے اور وہاں پہ گیج ہے یا میٹر لگا ہوا ہے جیسے، تو وہاں پہ ہم دیکھتے جائیں گے. اس کو ہم ایگزیکٹ 3 PSI کے اوپر سیٹ کریں گے. یہ بھی تھوڑا سا کم ہے. یہ 3 PSI سیٹ ہو گیا ہے. یہ نہیں 3.1 ہو گئے. میں تھوڑا سا اور کم کر دیتا ہوں. اب اس کے آؤٹ پٹ کے اوپر 3 PSI پریشر شو ہو رہا ہے، جس کو میں نے یہاں سے 0 سے سیٹ کیا ہے، اور 4 ملی ایمپیئر کا سگنل اس وقت میں نے اس کو دیے رکھا ہے. یہاں سے آپ کو نظر آئے یہ 4 ملی ایمپیئر کا سگنل جب ہم نے اس کو دیا ہے، 3 PSI اس کے آؤٹ پٹ سیٹ ہو گئی ہے. کلاک وائز جب ہم اس کو گھمائیں گے، اس سکریو کلاک وائز گھمائیں گے تو اس کی آؤٹ پٹ بڑھتی جائے گی، اور اگر ہم نے کم کرنا ہے تو اس کو اینٹی کلاک وائز گھمائیں گے تو اس کی آؤٹ پٹ کم ہو جائے گی. یہاں سے ہم اس کا 0 سیٹ کر سکتے ہیں. اور اگر ہم نے اس کا سپین سیٹ کرنا ہے، پہلے ہم اس کا سپین چیک کر لیتے ہیں کہ کیا یہ 20 ملی ایمپیئر جب ہم اس کو سگنل دیتے ہیں تو 15 PSI پریشر آؤٹ پٹ ٹھیک آتا ہے یا نہیں. تو ہم چیک کر لیتے ہیں. میں اس کے ملی ایمپیئر کو بڑھا رہا ہوں. یہ 20 ملی ایمپیئر میں نے اس کو دے دیا ہے، اور یہاں پہ ہم اس کو چیک کرتے ہیں آؤٹ پٹ کے اوپر. تو آؤٹ پٹ پر اس کی 15 PSI پورے آ رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ میرا یہ I2P کنورٹر ہے یہ ٹھیک ہے. لیکن اگر یہ یہاں پر 15 PSI نہیں آتے اور 0 ہم نے سیٹ کر لیا ہے، تو یہاں سے ہم سپین سیٹ کریں گے. یہاں پہ یہ 2 سکریو لگے ہوئے ہیں، ایک یہ یہاں پہ ایک یہاں پر ہے. اس کو آپس میں یہ چیک نٹ ہوئے ہوئے ہیں، اس کو ہم لوز کریں گے اور اس نٹ کو بھی ہم لوز کریں گے جی. تو یہ بڑھ جائے گی. اگر یہ 15 سے زیادہ آ رہی ہو، فرض کرتے ہیں یہاں پہ 20 PSI آؤٹ پٹ آ رہی ہے، ہماری سپین سیٹ نہیں ہو رہا، تو یہاں سے ہم اس کو لوز کر دیں گے. تھوڑا سا ہم کوشش کرنی پڑے گی. اس طرح سے اس کو سیٹ کر دیں گے. تو یہ 0 اور سپین اس کو ہمیں بار بار کرنا پڑے گا. 3-4 بار ہم اس کو جب کریں گے تو یہ سیٹ ہو جائے گا. اس طرح نہیں ہے کہ آپ نے ایک بار 0 سیٹ کی ہے اور دوسری بار سپین سیٹ کریں گے تو کیلیبریشن اوکے ہو جائے گی. ایسا نہیں ہوتا. اس کو 2 سے 3 بار 4 بار جب ہم کریں گے تو یہ اپنی جگہ پہ 0 بھی سیٹ ہو جائے گا. جب ہم سپین سیٹ کرتے ہیں تو 0 آؤٹ ہو جاتا ہے، جب 0 سیٹ کرتے ہیں تو سپین آؤٹ ہو جاتا ہے. ان دونوں کو اپنی جگہ پہ سیٹ کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کو ہم بار بار اس کو جب ٹرائی کریں گے تو یہ کیلیبریشن اس کی اوکے ہو جائے گی. اس I2P کنورٹر کو ہم نے کیلیبریٹ کر لیا ہے. تو اس کو اب ہم چیک کرتے ہیں کہ ہماری کیلیبریشن صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے. تو 4 ملی ایمپیئر پر یہاں پہ 4 ملی ایمپیئر کے اوپر 3 PSI آؤٹ پٹ آ رہی ہے، جو کہ ایگزیکٹلی 3 PSI ہے. اب ہم اس کو بڑھاتے ہیں. یہاں پہ ہم اس کو سگنل کو بڑھاتے ہیں. یہاں پہ ہم نے اس کو 8 کیا ہے. تو یہاں پہ ہم چیک کرتے ہیں یہ 6 PSI کے قریب ہے. 5.98 ہے. یہ تقریباً 6 PSI ہے. آئیڈیلی یہاں پہ 6 PSI ہونا چاہیے. اور اب ہم اس کو دوبارہ بڑھاتے ہیں. یہاں پہ 12 ملی ایمپیئر کی ہے. 12 ملی ایمپیئر پر یہاں پہ آؤٹ پٹ اس کی 9 PSI ہے. تو یہ صحیح ہے، 9 PSI ہونی چاہیے. ابھی 16 ملی ایمپیئر ہے. 16 ملی ایمپیئر کے اوپر 12 PSI تو یہ ٹھیک ہے. اب ہم اس کو میکسیمم کرتے ہیں اور یہ 20 PSI ہے. 20 ملی ایمپیئر ہم نے اس کو سگنل دیا ہے. تو یہاں پہ آؤٹ پٹ اس کے اوپر آ رہی ہے وہ 15 PSI آ رہی ہے. یہ 15.1 آ رہی ہے. آئیڈیلی تھوڑی سی کم ہونی چاہیے، لیکن اتنا بھی یہ زیادہ نہیں ہے. اتنا صحیح ہوتا ہے کیلیبریشن میں. یا I2P کنورٹر کی کیلیبریٹ کر رہے ہیں تو 15.1 ہے یا 15.01 ہے تو اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہاں تک ہماری کیلیبریشن ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم اس کو بالکل ہی صحیح کرنا چاہیں، آئیڈیلی کرنا چاہیں، تو یہ 15.00 ہونا چاہیے. لیکن یہاں تک کیلیبریشن اس کی ٹھیک ہے. تھینک یو.